नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं स्मार्ट इन्वेस्टर ज्ञान। यहाँ बात होती है शेयर मार्केट की और लॉन्ग टाइम इन्वेस्टिंग की। दोस्तों, ये वीडियो मैं शिक्षा के उद्देश्य से बनाता हूँ और इसमें कोई भी शेयर का खरीद और बिक्री करने का कोई भी नहीं रहता है कि आप इसे हम खरीदो बेचो, इसमें कोई सलाह नहीं रहता है। दोस्तों, आप रोज काम करते हो, रोज कमाते हो, रोज पैसा खर्च करते हो। क्या आपने कभी सोचा है कि देश की इकोनॉमी कैसे चलती है? तो उसी पर हम लोग आज बात करेंगे कि गवर्नमेंट क्या सोचती है, आम पब्लिक क्या सोचती है और ये सब पैसा कैसे पब्लिक खर्च करती है। तो आज हम बात करने वाले हैं भारत की अर्थव्यवस्था यानी इकोनॉमी कैसे चलती है और इसमें सरकार की क्या भूमिका रहती है। कंपनियां, किसान, दुकानदार और आम आदमी कैसे आप हम कैसे जुड़े हुए हैं, जिससे कि देश की का ग्रोथ होता है इकोनॉमी का। सबसे पहले बात करते हैं, भारत एक कृषि देश है, अर्थव्यवस्था है जिससे कि मिक्स होकर सब काम होता है। गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों सेक्टर मिलकर काम करती है। इसका मतलब है कि देश की कमाई सिर्फ सरकार या सिर्फ कंपनियों से नहीं आती है, दोनों मिलकर देश की गाड़ी चलाते हैं। सरकार कंपनियां ये काम करती हैं, सरकारी कंपनियां अच्छे तरह से काम करती है, जैसे रेल, बिजली, बैंक वगैरह। और प्राइवेट कंपनियां भी जैसे टाटा, रिलायंस, बजाज फाइनेंस ऐसे सेक्टर भी काम करती हैं। और पेट्रोलियम जैसी कंपनी भी हजारों कंपनियां काम करती हैं। अब सवाल आता है कि भारत की इकोनॉमी किस किस हिस्से में बटी हुई है। तो भारत की इकोनॉमी प्रथम क्षेत्र में मतलब कि खेत खलिहान और खनिज वाला काम होता है। यहाँ पे किसान खेती करते हैं, मछली पकड़ते हैं, जंगल से लकड़ी मिलती है या जमीन से कोयला, सोना, लोहा जैसे खनिज निकालते हैं। जिससे इससे उत्पाद होता है बाजार में। इससे बहुत सारे लोगों को काम मिलता है और खाने का इंतजाम भी हो जाता है। इसे बाजार में बेचा जाता है, जिसमें टैक्स लगता है जो कि गवर्नमेंट के पास जाता है। और द्वितीय क्षेत्र का मतलब कारखाना, फैक्ट्री, मशीनरी, कपड़ा, कंस्ट्रक्शन वगैरह जैसे कपड़े की, मोबाइल बनाने की फैक्ट्री, गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनी या घर, बिल्डिंग बनाने वाले मजदूर। और यहाँ पर जो चीज खेत या जमीन से आती है उसे नए रूप में देकर बेचा जाता है। नया रूप जैसे कोई नई प्रोडक्ट बनाकर हम लोग बेचते हैं। और तीसरा होता है कि सेवा क्षेत्र यानी सर्विस, यानी मोबाइल ऑनलाइन कर दिए तो ऑनलाइन जो आपके घर डिलीवरी लेने वाला वो सर्विस देता है। इसमें वो सब काम आते हैं जहाँ हम कुछ काम नहीं करते लेकिन सेवा देते हैं। मोबाइल ऑनलाइन करता है वो, जैसे डॉक्टर का इलाज, टीचर, बैंक में पैसा सब अपना बैंक का कोरियर वाला पार्सल लेकर जाता है। इसका सेक्टर IT कंपनी में सब क्या है, ये सब सेवा देती है। आज भारत की सबसे तरक्की सेवा सेक्टर यही सब है, क्योंकि इसमें बहुत से लोगों को लगा है, काम मिलता है, अच्छे ढंग से काम करते हैं और अपना घर परिवार चलाते हैं, साथ में इकोनॉमी भी मजबूत होती है। भारत की इकोनॉमी की ताकत से चलती है। अब समझते हैं इसको अच्छे ढंग से। देश का पैसा और विकास कुछ खास चीज़ों से चलता है, जैसे कि पहला पकड़ लेते हैं कि लोगों की ज़रूरत और डिमांड। समझ लीजिए हमें कपड़े की ज़रूरत है तो मैं उसको खरीदूंगा तो पैसा खर्च करूँगा, इतना ज़्यादा तो सामान या सेवाएं खरीदते हैं, बिजनेस और देश की कमाई बढ़ती है। जैसे कि समझ लीजिए कि दूसरा समझ लीजिए कि इन्वेस्टमेंट, जैसे हम म्यूचुअल फंड है, SIP करते हैं या शेयर मार्केट में तो करते हैं। और दूसरी बात की देश विदेश के लोग यहाँ फैक्ट्री या बिजनेस में पैसा लगाते हैं, लोगों को नौकरियाँ मिलती है, उत्पाद बनते हैं, प्रोडक्ट बनते हैं। और तीसरा सरकारी नीतियाँ, सरकार की नीतियाँ कैसे होती है, जैसे कि बजट, टैक्स, सब्सिडी योजनाएं, ये सब सरकार तय करती है। कभी किसानों को मदद देती है तो कभी MSC को सपोर्ट करती है
کبھی سڑکیں بنواتی ہے تو کبھی بجلی بنواتی ہے، اور چوتھا انفراسٹرکچر مطلب کہ سڑک، ریلوے، پانی، نیٹورک، انٹرنیٹ، یہ سب جتنا مضبوط ہوتا ہے دیش اتنا ہی ٹیکس اوپر بھاگتا ہے۔ اس میں جو ٹیکس جاتا ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جاتا ہے اور گورنمنٹ اس کو اچھے ڈھنگ سے یوز کرتی ہے۔ اور پانچواں ہو گیا ایکسپورٹ، بھارت دیشوں میں بیچتا ہے، جیسے دوائیاں، کپڑے، ٹیکنالوجی، آئی ٹی سروس، اس میں پیسہ دیش میں آتا ہے بدیش میں جتنا مال جاتا ہے اس سے پیسہ بدیش میں آتا ہے۔ چھٹواں مانو سنسادن پیپل پاور، بھارت کی سب سے بڑی طاقت ہے یہاں کے لوگ۔ اگر لوگوں کو صحیح ایجوکیشن، اسکل اور ہیلتھ ملے تو دیش کو کوئی نہیں روک سکتا۔ ایس ایم ای کا مطلب چھوٹے کلاس کے، مڈل کلاس اور سیکنڈ کلاس، یہ چھوٹی کمپنیوں، یہ چھوٹے چھوٹے جو کارخانے ڈالتے ہیں یہ دیش کے بڑے ہوتے ہیں، جو کہ چھوٹے چھوٹے کمپنیاں ڈال کر لاکھوں لوگوں کو روزگار دیتے ہیں۔ آٹھواں ہو گیا پرواسی، یعنی اپنے دیش سے جو دوسرے دیش میں کام کرتے ہیں، NIR ایسے کچھ بولتے ہیں، جو بھارت سے باہر دوسرے دیش سے پیسہ بھیجتے ہیں، اسے کہتے ہیں ریمیٹنس، جو بھارت کی کمائی سے ایک اچھا حصہ بنتا ہے، جو یہاں سے دوسرے دیش سے پیسہ بھیجتے ہیں۔ بہت سے لوگ بدیش میں جا کر اپنے گھر میں پیسہ بھیجتے ہیں۔ اب سوال دیش کی ارتھ ویوستھا اصل میں چلتی کیسے ہے، اس کو ہم لوگ سمجھتے ہیں۔ سمجھو کہ یہ چکر چلتا ہے، لوگ کام کرتے ہیں اور پیسہ کماتے ہیں، سامان خریدتے ہیں، ٹھیک ہے، کمپنی کو فائدہ ہوتا ہے تو وہ اور لوگوں کو کام دیتی ہے اور ایک چکر چلتا ہی رہتا ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور ہے جو کہ چکر کیسے چلتا ہے، تو سرکار کے پاس کیسے پیسہ جاتا ہے۔ پیسے کا سسٹم، بینک اور RBI بھارت کا مکھ بینک ہے۔ یہ نوٹ چھاپتا ہے، بیاج در طے کرتا ہے اور ہماری پوری بینکنگ ارتھ ویوستھا کو کنٹرول کرتا ہے۔ بینک سیونگ لیتی ہے اور اسی پیسے کو بزنس یا عام آدمی کو لون پہ دیتی ہے، جو چھوٹے چھوٹے دھندا یا بزنس کرتے ہیں اور 10 لوگوں کام کرتے ہیں، جس سے ان لوگوں کا بھی روزی روٹی چلتا ہے اور گورنمنٹ کو ٹیکس دیتی ہے۔ سرکار کا رول کیا ہے؟ سرکار ٹیکس لیتی ہے اور وہ پیسہ خرچ کرتی ہے، جیسے اسکول، اسپتال، سڑکیں، آرمی، غریبوں کے لیے، جیسے چھوٹے لوگوں کو ضرورت ہوگی تو جا کر بہت آسانی سے بنا رسک کے لے سکتے ہیں، اور جب ضرورت ہو تو RBI کے ذریعے بیاج گھٹا بڑھا کر اکنامی کو کنٹرول بھی کیا جا سکتا ہے۔ اور ہاں، بھارت کا ویاپار ودیشوں سے بھی جڑا ہوتا ہے۔ ہم تیل، گیس جیسی چیزیں باہر سے منگواتے ہیں امپورٹ کر کے، اور کپڑا، دوائیاں، IT سیکٹر جیسی چیزیں باہر بیچتے ہیں، امپورٹ کرتے ہیں۔ وہاں سے سامان یہاں پہ بھی آتا ہے ہمارے دیش میں، اور ہمارے دیش سے سامان باہر بھی بیچ جاتا ہے، جس سے بھی پیسہ آتا جاتا رہتا ہے۔ تو میں کہوں گا کہ بھائی بھارت کی اکنامی بہت بڑی اور تیز سے بڑھتی ہوئی ارتھ ویوستھا ہے۔ اگر ہم پڑھے لکھے تو جاگرک ہوں گے اور محنت کریں گے تو اس دیش میں کوئی آگے نہیں روک سکتا ہے جانے کے لیے۔ تو دوستوں، یہ ویڈیو ارتھ ویوستھا پر تھا۔ اب مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر سمجھ میں آیا ہوگا تو دوستوں ویڈیو کو لائک، شیئر، سبسکرائب کرو اور بیل آئکن کا بٹن دبا کر آل پر کلک کرو، تاکہ میرا کوئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک